बुलेटिन का आगाज अहम खबर के साथ। आलमी दबाव के असरात गजा में इसराइली जारियत का सिलसिला थम गया। गजा में इसराइल और हमास के दरमियान आर्जी जंगबंदी का आगाज 48 रोज बाद गजा में वहशियाना इसराइली हमलों में पहला वक्फा। फलस्तीनी खानदानों की वापसी, हंसते बसते घरों की जगह मलबे के ढेर देखकर दिल दहल गए। रफा क्रॉसिंग के गेट से ईंधन से भरे ट्रक गजा में दाखिल। मुआहदे के तहत पहले मरहले में 13 इसराइली यरगमाली रिहा किए जाएंगे। आलमी दबाव के असरात गजा में इसराइली जारियत का सिलसिला थम गया। गजा में इसराइल और हमास के दरमियान आर्जी जंगबंदी, 48 रोज बाद गजा में वहशियाना इसराइली हमलों में पहला वक्फा। फलस्तीनी खानदान की वापसी, हंसते बसते घरों की जगह मलबे के ढेर देखकर दिल दहल गए। रफा क्रॉसिंग के गेट से ईंधन से भरे ट्रक गजा में दाखिल। बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं। निगरान वफाकी वजीर दाखिला सरफराज बुक्की ने कहा है कि चेयरमैन पीटीआई अदालतों के लाडले हैं। चेयरमैन पीटीआई को जेल में दी जाने वाली सहूलियात का आम शहरी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की पेशी के हवाले से अदालत हुक्म पर अमल करेंगे। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ पर जो केस बने वो ज्यादातर बेबुनियाद थे। निगरान हुकूमत के लिए नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो एक जैसे हैं। लापता अफराद का मामला मुल्क के खिलाफ प्रोपेगंडे का हथकंडा बन चुका है। जितने लापता अफराद की लिस्ट दी जाती रही हैं उनमें से 78% केस हल हो चुके हैं। फैसलाबाद धरना केस तहकीकाती कमीशन का पंजाब और इस्लामाबाद की ब्यूरोक्रेसी को तलब करने का फैसला सामने आया है। साबिक आईजी इस्लामाबाद खालिद खट्टक और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को भी तलब किया जाएगा। साबिक आईजी पंजाब कैप्टन रिटायर आरिफ नवाज खान भी 27 नवंबर को तलब कर लिए गए। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा आदिल तनोली से। आदिल, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? कमीशन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर जो कायम किया गया है उसमें तहकीकात का दायरा कार जो है वो कमीशन की जानब से वसी कर दिया गया है और इब्तदाई तौर पर कमीशन की जानब से आईजी पंजाब और साबिक आईजी इस्लामाबाद जो है उन समेत दीगर ब्यूरोक्रेसी के अफसरान को भी तलब करने का फैसला किया गया है। 2017 के वक्त धरना जब हुआ था उस वक्त के आईजी इस्लामाबाद खालिद खट्टक और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जो रह चुके हैं उनको भी कमीशन की जानब से तलब किया जाएगा और साथ ही साथ आईजी पंजाब आरिफ नवाज को भी कमीशन की जानब से तलब किया गया है। साबिक आईजी को 27 नवंबर को तलब किया गया है। इसके अलावा कमीशन का जो दायरा कार वसी किया गया है इसके कमीशन की जानब से डिप्टी सेक्रेटरी वजारत दाखिला जो है मोहम्मद अयाज उनको सेक्रेटरी कमीशन तैनात किया गया है। इसके अलावा साबिक आईजी इस्लामाबाद जो है वो भी इस कमीशन में शामिल है। कमीशन का दायरा कार तहकीकात का मजीद वसी कर दिया गया है। इसके अलावा जो धरने की फुटेजेस और दीगर मवाद जो है वो भी कमीशन की जानब से हासिल किया जा रहा है। अब ज़राए की जानब से यह बताया गया है कि मुतलका जो अफसरान जो उस वक्त की ब्यूरोक्रेसी में तैनात थे जैसा कि आईजी पंजाब और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जबकि आईजी इस्लामाबाद इब्तदाई तौर पर पहले मरहले में इन्हें तहकीकात का दायरा वसी कर दिया गया है। आदिल, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ मुबैना गैर शरई निकाह केस खारिज कर दिया गया है। दरखास्त गुजार मोहम्मद हनीफ ने केस वापस ले लिया है। तकनीकी बुनियाद पर केस वापस लेना चाहता हूँ, दरखास्त गुजार की जानिब से ये कहा गया। रिजवान काजी इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान, क्या डिटेल्स हैं, क्या इस्तदा की गई थी दरखास्त गुजार की जानिब से? जी, इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ मुबैना गैर शरई निकाह केस वापस ले लिए जाने पर निपटा दिया है। सिविल जज कुदरतुल्लाह की अदालत में आज समाअत के दौरान दरखास्त गुजार मोहम्मद हनीफ अपने वकील फवाद हैदर के हमरा अदालत में पेश हुए और दरखास्त दायर करते हुए ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि केस की समाअत 25 नवंबर को मुकर्रर है। तकनीकी बुनियाद पर केस वापस लेना चाहता हूँ। इस्तदा है कि दरख्वास्त आज इस बात की जाए और केस वापस लिए जाने की इस्तदा मंजूर की जाए। अदालत ने दरख्वास्त गुजार के बयान के बाद इस्तदा मंजूर कर ली और केस खारिज कर दिया। याद रहे कि ये दरख्वास्त गुजार ने चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी पर दौरान इद्दत निकाह करने का इल्जाम आयद कर रखा था जो सिविल जज की अदालत में ज़ेर समाअत था। जी, बहुत शुक्रिया आपका रिजवान। कायद नून लीग नवाज शरीफ की अमन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंसेस में सजा के खिलाफ अपीलें। नवाज शरीफ की 27 नवंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी से कबल सिक्योरिटी इंतजामात। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने कवायद व ज़वाबित से मुतालिक सर्कुलर जारी कर दिया है। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा मोहम्मद इमरान से। जी इमरान, बताइए कि इस हवाले से। जी, 27 नवंबर को साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की अपीलों पर समाअत होना है और अदालत ने फरीकैन से दलाइल तलब कर रखे हैं और इसी हवाले से एक मामूल का रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से सर्कुलर भी जारी किया गया है
کہ سیکیورٹی کے جو انتظامات ہیں وہ یقینی بنائے جانے چاہیے، اور احاطہ عدالت میں خاص طور پر کورٹ روم نمبر 1 میں داخلے کے لیے خصوصی پاسز جاری کیے جائیں گے، اور درخواست گزار کی قانونی ٹیم کے 15 وکلا کو کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل کے 5 سرکاری وکلا کو بھی کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ اسی طرح سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن ہے، ان کے 3 رپورٹرز کو کمرہ عدالت میں داخلے کے لیے خصوصی پاسز جاری کیے جائیں گے۔ جی عمران، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے امام کعبہ صالح بن عبداللہ بن حمید کی ملاقات۔ سعودی عرب نے پاکستان کی ہر مشکل وقت میں مدد کی ہے۔ نگران وزیر اعظم کی جانب سے کہا گیا، وزیر اعظم کا غزہ میں امدادی سامان پہنچانے کے لیے فوری طور پر راہداری کے قیام پر زور بھی دیا گیا ہے۔ اسی بارے کیا تفصیلات ہیں، یہ جان لیتے ہیں جاوید حسین سے۔ جاوید، بتائے گا اس ملاقات بارے۔ جی دیکھیں، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے امام کعبہ پروفیسر ڈاکٹر شیخ صالح بن عبداللہ بن حمید کی ملاقات ہوئی ہے، اور ملاقات میں نگران وزراء انیق احمد، مدد علی سندھی اور وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی مولانا طاہر اشرفی اور جو متعلقہ حکام ہیں انہوں نے بھی شرکت کی، جبکہ سعودی عرب کے سفیر بھی اس ملاقات میں شریک تھے۔ وزیر اعظم نے اس ملاقات کے موقع پر جو گفتگو کی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین تاریخی اور دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں جو مشترکہ عقیدے، اقدار اور ثقافت کی مضبوط بنیادوں پر قائم ہیں۔ وزیر اعظم نے پاکستان میں تعلیم اور صحت کے شعبے میں ترقی کے لیے سعودی تعاون پر شکریہ ادا کیا، اور خادمین شریفین اور ولی عہد سعودی عرب نے حال ہی میں غزہ کی صورتحال پر اسلامی سربراہی کانفرنس کے انعقاد سے دنیا کو مسلم امت کی جانب سے فلسطینیوں کی بلا مشروط حمایت کا واضح پیغام دیا۔ اس حوالے سے انہوں نے اظہار خیال کیا۔ ملاقات میں وزیر اعظم نے غزہ میں جاری نہتے فلسطینیوں پر ظلم اور بچوں کے قتل عام کی بھرپور الفاظ مذمت بھی کی ہے، اور فلسطینیوں کے ساتھ بھرپور اظہار یکجہتی اور غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر اعظم نے غزہ میں امدادی سامان پہنچانے کے لیے فوری طور پر راہداری کے قیام پر بھی زور دیا، اور اسلامی تعاون تنظیم کے پلیٹ فارم سے خبر ایجنسی کا قیام خوشائند ہے، اس حوالے سے بھی اظہار خیال انہوں نے کیا، اور یہ کہا کہ اسلاموفوبیا کے سدباب کے لیے اسلامی تاریخ اور ثقافت پر ڈاکومنٹریز سے نوجوان نسل کو ہماری تابناک ٹھیک ہے جاوید، بہت شکریہ آپ کا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری دبئی روانہ ہو گئے ہیں۔ اس رائے کے مطابق بلاول بھٹو زرداری 27 نومبر کو وطن واپس آئیں گے۔ بلاول بھٹو وطن واپسی پر بلوچستان کا دورہ کریں گے۔ بلاول بھٹو نجی مصروفیت کے باعث دبئی روانہ ہوئے ہیں۔ تو چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری دبئی روانہ ہو چکے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری 27 نومبر کو وطن واپس آئیں گے، اور بلاول بھٹو وطن واپسی پر بلوچستان کا دورہ کریں گے۔ ویلکم بیک۔ اسموک کی روک تھام کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن نافذ۔ لاہور سمیت پنجاب کے 10 اضلاع میں تمام تعلیمی ادارے بند۔ دکانیں اور مارکیٹیں دوپہر 3 بجے تک بند رہنے کے بعد کھل گئیں۔ کل بھی مارکیٹیں اور دفاتر 3 بجے تک بند رہیں گے۔ اتوار کو کاروبار مکمل طور پر بند ہوگا۔ لاہور میں مال روڈ پر اتوار کے روز گاڑیوں کا داخلہ بند، صرف سائیکل سواروں کو اجازت ہوگی۔ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس شروع ہو چکا ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں، جبکہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر خصوصی طور پر اجلاس میں شریک ہیں۔ اسی حوالے سے بات کریں گے نمائندہ جاوید حسین سے۔ جی جاوید حسین، بتائیے گا۔ جی دیکھیں، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس وزیر اعظم ہاؤس میں شروع ہو چکا ہے، اور اس اجلاس کی نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صدارت کر رہے ہیں، اور اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی بھی خصوصی طور پر وہ شریک ہیں، جبکہ اجلاس میں وفاقی وزراء، عسکری حکام اور نگران وزراء اعلیٰ بھی اس میں شریک ہیں۔ اجلاس میں ملک میں سرمایہ کاری سے متعلق جو امور ہیں ان کا جائزہ لیا جا رہا ہے، جبکہ چین اور خلیجی ممالک سمیت جو سرمایہ کاری کے منصوبے ہیں پاکستان میں، اس سے متعلق بھی جو منصوبہ جات ہیں ان کی منظوری آج SIFC کے اجلاس میں لی جائے گی۔ اس حوالے سے متعلقہ وزارتوں کی طرف سے بریفنگ دی جا رہی ہے۔ جی جاوید حسین، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ FBR اور نادرا کا ٹیکس کی بنیاد وسیع کرنے کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ نادرا اور FBR کے حکام پر مشتمل تکنیکی کمیٹی قائم، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ چیئرمین نادرا کمیٹی سربراہ اور ارکان میں چیف پروجیکٹ آفیسر نادرا شامل۔ FBR اور نادرا کے درمیان ڈیٹا کا تبادلہ اور ٹیکس نیٹ وسیع کیا جائے گا۔ تو FBR اور نادرا کا ٹیکس کی بنیاد وسیع کرنے کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق ہوا ہے۔ نادرا اور FBR کے حکام پر مشتمل تکنیکی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو چکا ہے۔ چیئرمین نادرا کمیٹی سربراہ اور ارکان میں چیف پروجیکٹ آفیسر نادرا شامل ہیں۔ FBR اور نادرا کے درمیان ڈیٹا کا تبادلہ اور ٹیکس نیٹ وسیع کیا جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی طبیعت ناساز ہے۔ 4 سدہ ہاسپٹل میں طبی معائنہ۔
नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाना है तो इंतखाबात की कोई ज़रूरत नहीं है, असद कैसर की जानिब से ये कहा गया है। मज़ीद कहते हैं कि हमें सिलेक्टेड कहने वाले आज खुद सिलेक्टेड प्लस बन गए हैं। इस माहौल में अगर इंतखाबात हुए तो कोई इसे तस्लीम नहीं करेगा। तो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की तबीयत नासाज है। चारसदा हॉस्पिटल में उन्होंने तिबी मुआयना करवाया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाना है तो इंतखाबात की कोई ज़रूरत नहीं है।